हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज जो है एक बहुत ज़बरदस्त व्लॉग होने वाला है जो है मेरी किचन की रेनोवेशन का। सबसे पहले तो आप किचन की बिफ़ोर की वीडियो देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि किचन की किस कदर ख़राब हालत थी। जो ये किचन है इसकी कबर्ड्स और ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका था। तो इस किचन की कुछ हिस्ट्री बताना चाहती हूँ। असल में ये किचन 1985 का ऑलमोस्ट बना हुआ है और उसके बाद इसकी आज तक कोई रेनोवेशन नहीं हुई, कोई इस पर वर्क नहीं हुआ। और स्पेशली यहाँ दीमक का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है क्योंकि नमी बहुत ज़्यादा है किचन में, तो दीमक भी बहुत ज़्यादा थी। इस वजह से सारी कबर्ड्स उसने खा ली हुई। ओब्वियसली पहले के टाइम का जो बना होता है उस टाइम उस तरह केयर भी नहीं की जाती थी। अब तो बहुत चीज़ों की एहतियात होती है, हर चीज़ के देख दूख के फिर किचन बनाया जाता है कि कहीं दीमक का इशू है तो उसको सॉल्व किया जाए पहले। पहले ऐसे नहीं होता था। इस वजह से ये बहुत ख़राब रह चुका है और ये बहुत ही अरसा किराए पे भी रहा है। इस वजह से जब तक रेंट आउट रहा है तो उसकी उस तरह केयर भी नहीं हुई किचन की। तो खैर किचन की हालत देख सकते हैं, हर चीज़ ऑलमोस्ट टूट रही थी और कॉकरोचेस भी बहुत आते थे क्योंकि यहाँ थोड़ा सीवरेज सिस्टम का भी प्रॉब्लम था। तो किचन वैसे भी घर का मोस्ट इम्पॉर्टेंट और सेंसिटिव पार्ट होता है जो साफ़ सुथरा होना बहुत ज़रूरी है और अच्छा लगना, क्योंकि वहीं से आप खाना खाते हैं और खाना बनता है। तो लेडीज़ का फेवरेट पार्ट होता है। तो हमने सोचा कि इसको फटाफट से अब रेनोवेशन की जाए क्योंकि अब आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है सबर। ये आप कुकिंग रेंज देख सकते हैं, इसकी भी हालत भी बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मुझे जब भी शादी के बाद ये किचन मिला है तो इसको थोड़ा बहुत मैंने टचअप किया, लेकिन ऑब्वियसली इसकी बेस ही ख़राब थी तो इसको हमने टोटली ही गिरा के सारा चेंज करना था। ये आप देख रहे हैं कि हमने विंडो, आप पिक्चर में देख सकते हैं कि ये विंडो थी किचन की, जो ये पूरी एक वॉल हमने तुड़वा के किचन को एक्सटेंड किया था। तो काम खासा बड़ा था। हौसला इसके लिए मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा चाहिए था क्योंकि उनका इतना हौसला नहीं पड़ता कि एकदम से कोई दीवार गिराई जाए और प्रॉपर तरीके से काम कराया जाए। तो खैर स्टेप मैंने ही उन्हें मोटिवेट किया कि हम ऐसा स्टेप करते हैं क्योंकि किचन बहुत ज़्यादा कंजस्टेड था। तो अब आहिस्ता आहिस्ता इंसान को ज़्यादा बड़ा किचन की डिमांड होती है, तो हमने कहा चले एरिया हमारे पास है तो हम उसको इसमें किचन में ऐड कर लेते हैं। खैर हमने जो है अल्लाह का नाम लेके काम स्टार्ट किया और काम जो है वो हो तो जल्दी रहा था लेकिन काम बहुत ज़्यादा था। एक काम के साथ दूसरा काम निकल आता था। सबसे पहले हमने जो है किचन में ड्रिलिंग करवाई थी दीमक के लिए, ताकि हम जो भी काम करवाएं हमें दीमक का इशू ना हो। और उसके लिए भी एक दिन का हमें स्टे करना पड़ा था। हमें एक दिन काम रोक के, दीमक के स्प्रे की स्मेल इतनी ज़्यादा होती है कि वो डेंजरस होता है, इसलिए घर में उस टाइम कोई स्टे नहीं कर सकता एक रात के लिए। तो हमने उसको 24 आवर्स दिए, उसके बाद हमने काम स्टार्ट किया था। ड्रिलिंग के बाद दीवार गिराई, दीवार एक्सटेंड की, बढ़ाया। और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पहले ऑलरेडी सिंक था, जो सारा हमने एरिया गिरा के इसका नक्शा ही टोटली चेंज कर दिया था। तो फर्दर आप देखेंगे आपको बहुत ही ज़बरदस्त चेंज नज़र आएगा। तो यहाँ मैं आपको मेंशन करना चाहूँगी कि हमने जो अपना डिज़ाइन किचन करवाया वो एक इंटीरियर डिज़ाइनर से डिज़ाइन करवाया, आफाक स्टूडियो के नेम से। वो इंस्टाग्राम पे है, तो मैं उनका अकाउंट यहाँ पे नीचे मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में। तो आपने कोई भी हेल्प लेनी हो, अगर आपको किचन बहुत ही पसंद आया और आपको उसकी चीज़ें अच्छी लगी हो तो एटलीस्ट आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त दिन का काम था। इन्होंने पहले हमें एक प्रॉपरली एक मॉडल बना के दिखाया था कि आपका नक्शा इस तरह हो सकता है, और कुछ चीज़ें उन्होंने ही इसमें समझाई थी हमें कि इस तरह अच्छा लगेगा, और हम बहुत सेटिस्फाइड हो गए थे। इसलिए हमें अपना पर्सनल कोई मशवरा देने की ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन यह है कि बहुत सी चीज़ें उनकी डिज़ाइन की थी और बहुत सी चीज़ें हमने अपनी खुद तरीके से अपने हिसाब से की थी। तो ये ऑलमोस्ट मॉडल सारा उन्होंने ही रेडी करके दिया था और इन एंड आउट वो आते रहे थे, किचन देखती रही थी। वो टू पर्सन्स हैं, मिलके काम करती हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छा काम है। मैं कुछ चीज़ें यहाँ पे मेंशन ज़रूर करना चाहूँगी जो एक आम पर्सन के लिए बहुत ज़रूरी है जानना, क्योंकि जब हमने किचन बनाया तो हमें बहुत सी चीज़ों का आइडिया नहीं हुआ था कि
کوارڈینیشن بہت ضروری ہے، کارپینٹر، مستری، الیکٹریشین، پلمبر، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، کیونکہ کچن کا کام بہت سینسٹیو ہوتا ہے اور بہت زیادہ بڑا ہوتا ہے اور ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے. اور جب ہم نے اس کی رینوویشن اسٹارٹ کی تھی ہمیں بالکل آئیڈیا نہیں تھا کہ ہمیں کتنا ٹائم لگے گا، اور ہمیں لگا آلموسٹ 1 اور 2 months لگ جائیں گے میکسیمم، لیکن یہ 3 months لگ گئے تھے. کچھ ریزنس تھی کہ کارپینٹر کبھی لیٹ آ جاتے تھے اس طرح کا. تو یہاں کارپینٹر کا کام اسٹارٹ ہو گیا اور اس نے آلموسٹ اسٹرکچر جو ہے وہ کھڑا کر دیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں، تھوڑا بہت آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا کہ یہ کیسا تیار ہو رہا ہے. تو میرے حساب سے بہت سی کوارڈینیشن ضروری ہے، کیونکہ یہاں پہ تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ مستری اور کارپینٹر کی ہو گئی تھی، کیونکہ مستری نے کارپینٹر سے بہت کچھ ڈسکس کیا تھا، لیکن ان کا تھوڑا سا کوارڈینیشن کا مسئلہ ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے کچھ چیزیں ہمیں لگ گیا ان چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرنے میں، کیونکہ ایک کام سے دوسرا کام نکل آتا تھا. سم ٹائمز پلمبر کا کام بڑھ جاتا تھا، سم ٹائمز الیکٹریشین کا کام بڑھ جاتا تھا. سو بہت ضروری ہے کوارڈینیشن. جو ہماری انٹیریئر ڈیزائنر ہے انہوں نے تو بہت اچھا کوآپریٹ کیا تھا، لیکن کچھ چیزیں ہم نے خود سے سیٹل کرنے کی کوشش کی تھی، اس وجہ سے وہ تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی. کچن کی ٹائل سلیکشن اور کبرڈس کے کلر سلیکشن، ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے وہ میں نے اور میرے ہسبینڈ نے پسند کی تھی. جو انٹیریئر ڈیزائنر تھی انہوں نے بھی بہت آئیڈیاز دیے تھے اور ہمیں بہت اچھے لگے تھے مشورے. میں نے اپنے اس رینوویشن کے ایکسپیرینس سے ایک چیز ضرور جج کیا جو میں آپ سب سے شیئر کرنا چاہوں گی، کہ یہ کچن کی رینوویشن کا کام ایک پرسن کا نہیں ہے اور نہ ہی بہت سے لوگوں کا ہے کہ مختلف مشورے آپ کو ملتے رہیں اور آپ ان پہ عمل کرتے رہیں. آپ کو کسی پرفیکٹ بندے کی اور اپنی سجیشن ضرور دینی چاہیے کہ آپ کیا چاہتے ہیں اپنے کچن میں، آپ نے کس طرح اس کو ٹیکل. اسی لیے میں نے اپنے مائنڈ میں جو کچھ تھا اپنے کچن کے لیے اپنے انٹیریئر ڈیزائنر کو سب کچھ بتا دیا تھا. کچن میں آلموسٹ کارپینٹر کا کام تو آلموسٹ ختم ہو گیا تھا، اس وجہ سے ہم نے تھوڑا بہت اپنے برتن لگانے شروع کر دیے تھے تاکہ ہمارا کام بہت زیادہ نہ بڑھے. سو صرف الیکٹریشین کا کام اور یہ ہوڈ وغیرہ تھوڑا سا یا سٹوو وغیرہ لگنا رہ گیا تھا. تو ہم نے تب تک اپنا کام شروع کر دیا کہ چلے کبرڈس میں تھوڑے تھوڑے برتن لگا لیے جائے جہاں پہ مٹی دوبارہ نہیں جا سکتی. فائنلی کچن کی لک آپ نے دیکھ لی ہے، بہت ہی زبردست، بہت ہی خوبصورت کچن بنا تھا اور امید ہے آپ سب کو بھی بہت پسند آیا ہوگا. کائنڈلی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. کچن کی جو کلر تھیم ہم نے رکھی ہے وہ بہت ہی نارمل لائٹ کلرز اور بالکل ٹیکسچر لیس رکھی تھی. میں نہیں چاہتی تھی کہ بہت فلورل ہو یا بارڈرز والی ہو، کیونکہ کچن کی جو ہائٹ ہے وہ چھوٹی ہے. پہلے زمانے میں جیسے گھر تھے، بہت پرانا گھر بنا ہوا ہے تو اوپر گیلری ہے، اس کی وجہ سے کچن کی ہائٹ چھوٹی ہے. تو اگر ہم بہت ڈارک شیڈز یا بارڈر والے رکھتے تو کچن زیادہ کنجسٹڈ لگتا اس وجہ سے. اور اسپیشلی میں نے ہینڈل لیس کچن مینیج کیا تھا، کیونکہ مجھے بالکل بھی ہینڈلز پسند نہیں ہیں. ایک تو اکثر بچوں کو چوٹ لگنے کا خطرہ ہوتا ہے، میرے بچے شرارتی ہے، اس وجہ سے مجھے ڈر ہوتا تھا کہ ان کو اس سے چوٹ نہ لگ جائے. اور ہینڈلز والے جو کچن ہوتے ہیں ان کو کلیننگ کا بھی بہت ایشو بچ جاتا ہے، کیونکہ ہمیں کلیننگ کے لیے بہت زیادہ کیئر کرنی پڑتی ہے کہ ان ہینڈلز کو بھی اچھے سے نیٹ کرنا پڑتا ہے، اس سے ایزیلی ہم کلین کر سکتے ہیں. سو یہ پینٹری کا ایریا جو 2 doors پہ بنایا تھا، کارنر ایریا تھا اور بڑا اچھا مینیج کیا تھا. اور یہ ہمارے کارپینٹر نے بھی ہمیں مشورہ دیا تھا کہ آپ 2 doors والا کر دیں، سنگل ڈور کریں گے تو بہت زیادہ جگہ لے گا وہ. سو یہاں پہ ہم نے اپنی کراکری بھی سیٹ کر لی تھی. سو دس از دا فائنل کلپ، یو کین سی. مجھے تو بہت اچھا لگا اپنا کچن، لیکن آپ کے کمنٹ کا مجھے انتظار رہے گا. اور یہ ایریا جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ونڈو کا، یہاں بھی اپنی ونڈو ارینج کرنی ہے. ایکچولی ابھی ہمارے گھر میں بہت مصروفیت تھی اور چیزوں کی وجہ سے، اس لیے ہم نے اس کو بھی پینڈنگ رکھا ہوا تھا. سو ہم نے گھر کے اور بھی کام کروانے، اس لیے ونڈو کو اس کے ساتھ مینیج کر دیں گے. تو یہ آپ ڈرارز دیکھ سکتے ہیں، ہم نے یہاں پہ ہینڈلز ارینج نہیں کیے تھے. جو جے ہینڈلز ہیں وہ ہم نے نیچے کی کبرڈس میں کیے تھے. یہاں پہ جو ہے شیٹس کو ہی اس نے ایسے کارپینٹر نے مینیج کیا تھا کہ ہم نیچے سے اس کو پل کرتے تھے، وہ ایزیلی کھل جاتا تھا. یہ تھا آج کے کچن کا ٹور. امید ہے آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، تو اس ویڈیو کو شیئر، کمنٹ اور لائک ضرور کیجیے. سو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ تک، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ.